बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज तारीख है 22 सितंबर 2021 बमुताबिक 15 सफ़र बरोज़ बुध। सऊदी अरब की अहम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। गवर्नर हाइल रीजन से सफीर पाकिस्तान बिलाल अकबर की मुलाकात। सऊदी अरब में हाइल रीजन के गवर्नर शहजादा अब्दुल अजीज बिन साद बिन अब्दुल अजीज से मुमलिकत में पाकिस्तान के सफीर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड बिलाल अकबर ने मुलाकात की है। सरकारी खबर रसाई एजेंसी SPA के मुताबिक मुलाकात में दोस्ताना ताल्लुकात और बामी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया है। ख्याल रहे कि इन दिनों सफीर पाकिस्तान मुमलिकत में मौजूद पाकिस्तानी शहरियों के मसाइल के हवाले से सऊदी अरब के अहम ओहदेदारों से मुलाकातें करके दोनों मुल्कों के दरमियान तारीखी और रिवायती ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने के तरीकों पर तबादला ख्याल कर रहे हैं। वो इस बात के लिए कोशा है कि मुमलिकत में मौजूद पाकिस्तानी अपने दूसरे घर सऊदी अरब की तामीर और तरक्की में मिसाली किरदार अदा करते रहें और इस हवाले से पेश आने वाली रुकावटों को मिलकर दूर करने का एहतमाम किया जाए। पाकिस्तान में वैक्सीन लगवाने वाले अफराद किस तरह सऊदी अरब आ सकते हैं। मुमलिकत से बाहर इकामा होल्डर्स जिन्होंने वैक्सीन लगवाई हुई है और तवक्कलना पर उनका स्टेटस इम्यून है वो सऊदी अरब आ सकते हैं। इस हवाले से जवाजात का कहना था कि वो अफराद जिन्होंने सऊदी अरब से सफर करने से कबल कोरोना से महफूज रहने के लिए मुकर्रा और मंजूर शुदा वैक्सीन की दोनों खुराकें ली हुई हैं और तवक्कलना पर उनका स्टेटस इम्यून है वो बराह रास्त मुमलिकत आ सकते हैं। जबकि वो अफराद जिन्होंने मुकर्रा वैक्सीन नहीं लगवाई और वो ममनूआ ममालिक से जहां से मुसाफिरों की आमद पर पाबंदी है वहां से आना चाहते हैं तो इन्हें चाहिए कि वो 14 दिन किसी ऐसे मुल्क में गुजारने के बाद मुमलिकत आएं जिन पर पाबंदी आयद नहीं है। ताहम इन्हें मुमलिकत आने से कबल PCR टेस्ट करवाना होगा जो कि मुमलिकत आने से कम अज कम 72 घंटे कबल होना चाहिए। ऐसे अफराद जिन्होंने सऊदी अरब में लगाई जाने वाली वैक्सीन नहीं लगवाई बल्कि WHO से मंजूर शुदा वैक्सीन लगाई है जो सऊदी अरब में नहीं दी जाती, इन्हें मुमलिकत आने के बाद एक बूस्टर डोज लगानी होगी। मुमलिकत आने वाले गैर मुल्कियों को चाहिए कि वो मुमलिकत पहुंचने से कबल कदूम ऐप पर अपना इंदराज कराएं जिसके जरिए वैक्सीन और करंटीना के हवाले से दीगर मामलात अपडेट कराए जा सकेंगे। एक और शख्स की जानिब से सवाल किया गया है कि वो अफराद जिन्होंने पाकिस्तान में वैक्सीन लगवाई है उनके लिए सऊदी अरब जाने की शराइत क्या हैं। इस हवाले से जवाजात का कहना है कि ममनूआ ममालिक जहां से मुसाफिरों के बराह रास्त मुमलिकत आने पर पाबंदी आयद है ऐसे मुल्क से आने वाले अफराद मुमलिकत आमद से कबल 14 दिन किसी दूसरे मुल्क में कयाम करें। बाद अज़ां वो मुमलिकत आएँ ताहम इन्हें मुमलिकत आने से कम अज कम 72 घंटे कबल PCR टेस्ट कराना होगा। याद रहे कि सऊदी अरब में फाइजर, एस्ट्राज़ेनेका, मॉडर्ना और जॉनसन एंड जॉनसन की वैक्सीन को मंजूर किया गया है जबकि चीनी वैक्सीन साइनोफार्म और साइनोविक जिन अफराद ने लगाई है इन्हें चाहिए कि वो मुमलिकत आने के बाद फाइजर, एस्ट्राज़ेनेका या मॉडर्ना की एक बूस्टर खुराक लगाएं। मुमलिकत में खुरूज ओहदा के कानून के हवाले से एक शख्स ने दरियाफ्त किया है कि साल 2018 में छुट्टी पर आया था, बाद में वापस नहीं गया, क्या अब जा सकता हूं। इस हवाले से जवाजात का कहना था कि खुरूज ओहदा का कानून वाजे है। जो तारकीन खुरूज ओहदा पर जाकर मुकर्रर मुद्दत में यानी मौजूदा कोरोना हालात के अलावा वापस नहीं आते इन्हें 3 बरस के लिए मुमलिकत में ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है। ऐसे अफराद जो खुरूज ओहदा के कानून की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब होते हैं अगर वो मुकर्रर मुद्दत के अंदर मुमलिकत आना चाहते हैं तो वो अपने साबिक कफील के दूसरे वीजे पर ही मुमलिकत आ सकते हैं। इलावा अज़ीं ऐसे अफराद के लिए 3 बरस की पाबंदी आयद की जाती है यानी वो अफराद 3 बरस के बाद दूसरे वीजे पर मुमलिकत आए तो मुमकिन हो सकता है। जद्दा में गाड़ियों की चोरी में मुलव्विस गिरोह गिरफ्तार। सऊदी अरब में मक्का मुकरमा रीजन पुलिस ने जद्दा में 13 गाड़ियां चोरी करने वाले एक गिरोह को गिरफ्तार किया है। पकड़े जाने वाला गिरोह 4 सऊदियों और एक मुकीम गैर मुल्की पर मुश्तमिल था। स्टार्ट हालत में खड़ी कारें चोरी करके फरार हो जाते थे। आजिल वेबसाइट के मुताबिक मक्का मुकरमा पुलिस के तर्जुमान ने बताया है कि इंसदाद जराइम सिक्योरिटी टीम को वारदातें करने वालों की निशानदेही और गिरफ्तारी का टास्क दिया गया था। टीम ने मंसूबाबंद तरीके से काम करके गाड़ियां चोरी करने वाले गिरोह तक रिसाई हासिल कर ली। इनमें से एक फलस्तीनी जबकि 4 सऊदी शहरी हैं। मसरूका कार के पुर्जे निकाल कर फरोख्त कर देते थे। पुलिस तर्जुमान ने बताया कि मुल्जिमान को हिरासत में लेकर इब्तिदाई कानूनी कार्रवाई के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया है।
یوم الوطنی مزید ملک کی ترقی اور خوشحالی لانے کی تحریک دے گا۔ سعودی کابینہ کا ورچوئل اجلاس منگل کو شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی صدارت میں منعقد ہوا ہے۔ شاہ سلمان نے اجلاس میں اس خواہش کا اظہار کیا ہے کہ 51واں یوم الوطنی ملک میں مزید ترقی اور خوشحالی لانے کی تحریک دے گا۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق شاہ سلمان نے کابینہ کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے اس بات پر اللہ کا شکر ادا کیا ہے کہ اس نے ارض طاہرہ کو ظاہری اور باطنی نعمتوں سے نواز رکھا ہے۔ انہوں نے اس بات پر بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا ہے کہ اس نے مملکت کو مسجد الحرم اور مسجد نبوی کی خدمت کا اعزاز عطا کیا ہوا ہے۔ شاہ سلمان نے مزید کہا ہے کہ بانی مملکت شاہ عبدالعزیز نے جس وطن عزیز کی مضبوط بنیادیں قائم کی تھیں اور ان کے بعد جس کی تعمیر و ترقی کا سفر ان کے حکمراں بیٹوں نے جاری رکھا، وہ ترقی کی علامت بنا رہے، وہ تمدن کا مینارہ ثابت ہو اور پوری دنیا کے لیے امن و سلامتی کی روشنی دکھاتا رہے۔ عدالت نے مقامی بینک کو 26 لاکھ ریال واپس کرنے کا پابند بنا دیا۔ جدہ کی عدالت نے ایک سعودی خاتون کے حق میں فیصلہ دیتے ہوئے ایک مقامی بینک کو 26 لاکھ ریال واپس کرنے کا پابند بنایا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق خاتون نے بینک سے ایک بنگلہ قسطوں پر لیا تھا، مگر رہائش اختیار کرنے کے بعد معلوم ہوا کہ اس میں تعمیراتی نقص ہے، جس کے باعث وہ بنگلہ کسی بھی وقت گر سکتا ہے۔ خاتون نے کہا ہے کہ بینک سے قسطوں پر لیے جانے والے بنگلے کی ڈاؤن پیمنٹ 10 لاکھ ریال کی تھی، باقی رقم 2 سال کی قسطوں میں ادا کرنے کا معاہدہ ہوا تھا، مگر بنگلے میں رہائش اختیار کرنے کے بعد معلوم ہوا کہ اس میں کئی تعمیراتی خامیاں ہیں۔ بنگلے کی فنشنگ بھی ڈھنگ سے نہیں ہوئی، نیز بنیادی خامیوں کی وجہ سے بنگلہ کسی بھی وقت گر سکتا ہے۔ خاتون نے کہا ہے کہ میں نے بینک سے رجوع کیا لیکن بینک کی طرف سے کوئی مثبت جواب نہیں ملا۔ آخرکار عدالت سے رجوع کیا گیا جس نے میرے حق میں فیصلہ دیتے ہوئے بینک کو پابند کیا کہ وہ مجھے 26 لاکھ ریال واپس کرے گا۔ عدالت نے بنگلے کو میری تحویل میں رہنے کے عرصے کو کرایہ شمار کیا ہے، جس کی قیمت اصل رقم سے منہا کر دی جائے گی۔ سیکیورٹی اہلکار سے بدکلامی پر سعودی خاتون کو 5 سال قید کی سزا۔ سعودی عرب میں خصوصی کورٹ نے ڈیوٹی کے دوران سیکیورٹی اہلکار کے ساتھ بدکلامی پر ایک سعودی خاتون کو 5 برس قید کی سزا سنائی ہے۔ اخبار 24 کے مطابق عدالتی ذرائع کا کہنا ہے کہ سعودی خاتون کو سیکیورٹی اہلکار نے کورونا SOPs کی پابندی کی تنبیہ کی تھی، جس پر وہ برہم ہو گئی اور اس نے اہلکار کے خلاف بدکلامی کی۔ اس کے بعد بدکلامی پر مشتمل ویڈیو سوشل میڈیا کے اپنے اکاؤنٹ پر اپلوڈ کر دی۔ سعودی خاتون کے والد نے اپنی بیٹی کے اس رویے پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہم میں سے ہر شخص کو قانون کی پابندی کرنی چاہیے۔ کورونا SOPs کی پابندی ہر شخص کے لیے ضروری ہے۔ بیٹی نے جو کیا برا کیا ہے۔ ابہا میں جمعرات کو ایئر شو اور آتش بازی ہوگی۔ اسیر ریجن گورنریٹ کے تحت یوم الوطنی کی مناسبت سے ابہا میں ایئر شو اور مختلف قسم کی سرگرمیاں ہوں گی۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق ابہا ڈیم پر 4:30 بجے سے ایئر شو کے بعد آتش بازی کا مظاہرہ کیا جائے گا۔ اسی طرح ابہا کے شارع الفن میں فیملیز کے علاوہ بچوں کے لیے مختلف قسم کی تقریبات کے علاوہ تعدیل شدہ گاڑیوں کا مظاہرہ ہوگا۔ گورنریٹ نے شہریوں کو تقریبات میں شرکت کی دعوت کے ساتھ سماجی دوری اور SOPs کی پابندی کی بھی ہدایت کی ہے۔ دوسری جانب مدینہ منورہ میونسپلٹی نے یوم الوطنی کی مناسبت سے شہر بھر کو سعودی پرچموں سے سجا دیا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق دیگر شہروں کی طرح مدینہ منورہ میں بھی یوم الوطنی کا جشن شایان شان طریقے سے منایا جائے گا۔ میونسپلٹی نے کہا ہے کہ شہر کی مرکزی شاہراہوں اور چوراہوں پر 3000 سے زیادہ جھنڈیاں سجائی گئی ہیں۔ تمام سڑکوں اور چوراہوں کے علاوہ مرکزی عمارتوں کو سبز لائٹوں سے بھی مزین کر دیا گیا ہے۔ میونسپلٹی نے کہا ہے کہ رہائشیوں کی سہولت کے لیے مختلف پارکس اور عوامی مقامات میں خصوصی تقریبات منعقد ہوں گی۔ قومی دن کو پروقار طریقے سے منانے کے لیے تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں، جبکہ دکانوں اور شاپنگ مراکز میں بھی نگرانی کا کام جاری ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں کورونا کے 69 نئے مریض، مزید 5 اموات۔ سعودی عرب میں منگل 21 ستمبر کو بھی کورونا کے نئے کیسز 100 سے کم سامنے آئے ہیں، جبکہ فعال کیسز کی تعداد میں بھی کمی آئی ہے۔ منگل کو سبق نیوز نے وزارت صحت کی جانب سے جاری بیان کے حوالے سے بتایا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 69 نئے مریض سامنے آئے، جبکہ 48 افراد صحت یاب ہوئے ہیں۔ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 5 مریض چل بسے، جس کے بعد مرنے والوں کی مجموعی تعداد بڑھ کر 8672 ہو گئی ہے۔ وزارت کا کہنا ہے کہ مملکت میں فعال کیسز کی تعداد کم ہو کر 2359 رہ گئی ہے، جن میں سے 317 مریضوں کی حالت نازک ہے جو انتہائی نگہداشت کی یونٹس میں زیر علاج ہیں۔
वजारत सेहत की जानिब से जारी होने वाले अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक सबसे ज्यादा मरीज मक्का रीजन में सामने आए, जिनकी तादाद 19 है, जबकि रियाज रीजन में 15 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई है। अलशर्किया रीजन 6, मदीना मुनव्वरा रीजन में 6, कसीम रीजन में 6, जज़ान रीजन में 4, असीर रीजन में 3, नजरान रीजन में 2, हाइल रीजन में 2, तबूक रीजन में 2, अलजोफ रीजन में 2, अलबाह रीजन और हुदूद शुमालिया रीजन में एक एक मरीज सामने आया है। अब तक 5,46,681 अफराद में वायरस की तस्दीक हो चुकी है, जिनमें से 5,35,650 अफराद शिफायाब हुए हैं। ये थी अब तक की आम खबरें। अब तमाम अहबाब के कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अपना, अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाजत। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।